अच्छे इशारे मिल रहे हैं, मईशत की सम दुरुस्त हो गई, महंगाई कम हो गई, जल्द मुश्किलात से जान छुड़ा लेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ का नून लीग के यंग पार्लियामेंटेरियन से खिताब, कहा IMF प्रोग्राम के लिए चीन, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात ने मदद की। बिरादर मुल्क हिस्सा न डालते तो IMF प्रोग्राम मिलना मुश्किल था। दुआ है पाकिस्तान के लिए IMF का यह आखिरी प्रोग्राम हो। IMF प्रोग्राम का हुसूल टीम वर्क का नतीजा है। वजीर खजाना और सेक्रेटरी ने शबाना रोज मेहनत की। आर्मी चीफ की कोशिशें भी शामिल हैं। हमें सोचना है कि किस तरह बिजली की कीमत को कम और मईशत बेहतर करें। पॉलिसी रेट में 200 बेसिस पॉइंट्स कमी खुशाइंद है। महंगाई कम हो गई। तरसीलात ज़रई अजनास की बरामद में इजाफा हुआ। इज्जत और वक़ार की जिंदगी के लिए हमें अपने पांव पर खड़ा होना होगा। अपने पांव पर खड़ा होने के लिए हमें मेहनत करना होगी। हुकूमत ने आईनी तरामीम की मंजूरी की तैयारी कर ली। ज़राए का कहना है अदलिया से मुतालिक आईनी तरामीम कल सेनेट और कौमी असम्बली में पेश की जाएंगी। हुकूमती सेनेटर्स और अरकान कौमी असम्बली को इस्लामाबाद में रहने की हिदायत। हुकूमत तमाम तरामीम बराह रास्त मंजूर कराने की हिकमत अमली पर गौर कर रही है। हुकूमती हलकों का दावा है नंबर्स पूरे हैं। ज़राए का कहना है खुसूसी पार्लिमानी कमेटी इजलास में अवामी मुफाद की कानून साजी करने पर इतफाक हुआ। इजलास में हर इदारे को दायरा कार तक महदूद रखने के लिए कानून साजी और जजेस तकर्री में 19वीं तरमीम से पार्लिमानी कमेटी का छीना गया इख्तियार बहाल करने की तजवीज आई। मौलाना का मौक़िफ़ था इनफरादी के बजाय इज्तिमाई मुफाद इस्लाहात पर कानून साजी का साथ देंगे। आईनी तरमीमी बिल पर हुकूमती अरकान के मुतज़ाद बयानात। तारिक फजल चौधरी का कहना है कल पार्लियामेंट में कोई बिल नहीं आ रहा। आईनी तरमीम से मुताल्लिक बिल पर अभी कोई चीज हतमी नहीं। हफ्ते को इजलास बुला लिया तो इसमें 2 नंबरी क्या है। बैरिस्टर अकील का कहना है नंबर्स पूरे हैं। हुकूमत कल जजों से मुताल्लिक आईनी तरमीम ला रही है। आईनी तरमीम किसी शख्स या फर्द वाहिद के लिए नहीं। इत्तलाक तमाम जजेस की उम्र पर होगा। पहले भी कई बार आईनी तरमीम लाई गई, आइंदा भी लाई जाएंगी। सरकारी बंदा पूछता है क्या आपको ऑन बोर्ड लिया गया है, ये आईनी पैकेज ला रहे हैं। हुकूमती नुमाइंदों को भी पता नहीं है कि आइन में क्या तरमीम की जा रही है, ये कहाँ की जा रही है, कहाँ की ये सोच है। अभी तो हमारी मखसूस नशिस्तें भी आपने नहीं दी हैं, अभी तो आपका हाउस ही कंप्लीट नहीं है। हुकूमती अरकान भी आईनी पैकेज से बेखबर है। PTI रहनुमा लतीफ खोसा का दावा, कहा किसी को नहीं मालूम आइन में क्या तरमीम की जा रही हैं। इत्तफाक राय के बगैर आइन में तरमीम नहीं की जानी चाहिए। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने कहा कानून साजी होती है तो हो जाए लेकिन आइन के मुताबिक हो। हमारे MNAs के कांधों पर कोई तरमीम नहीं होनी चाहिए। हिदायतुल्लाह बलोच समेत हमारे 4-5 MNAs को लापता कर दिया गया, राब्ता नहीं हो रहा। सुप्रीम कोर्ट से अपील है हमारे MNAs का तहफ़्फ़ुज़ आपकी आईनी जिम्मेदारी है। मैं समझता हूं कि ये सिर्फ किसी एक फर्द का फैसला नहीं हो सकता। जहां तक आईनी तरमीम की बात है सिर्फ बातें हो रही हैं इस वक्त। फिर वो फैसला करते हैं कि हमने कानून में तब्दीली करना है तो हम कानून में तब्दील करेंगे। अगर वो फैसला करते हैं कि नहीं करना नहीं करते। तरमीम की बातें तो हो रही हैं, अमल दरामद नहीं हो रहा। कमेटी फैसला करती है तरमीम करनी है या नहीं। बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है पार्लिमानी कमेटी में तहरीक इंसाफ और दीगर अपोजिशन जमातें भी मौजूद हैं। चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत में तौसी इनफरादी मामला है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी की सियासी जमातों को नए मीसाक़े जमहूरियत की दावत। कहा ख्वाहिश है कम अज कम आपस में बातचीत के लिए ज़ाब्ता अखलाक ही बनाएं। हुकूमत में भी हों और मसाइल हल न करें तो फिर हुकूमत में रहने का क्या फायदा। एक सवाल के जवाब में कहा पीपल्स पार्टी गवर्नर राज के हक में नहीं। अगर हालात नागुज़ीर हो जाएं और गवर्नर राज लगाना हो तो लगा सकते हैं। गंडापुर अफगानिस्तान जाते हैं तो तालिबान से कहेंगे उन्हें अपने पास रखें। JUI वोट नहीं करेगी किसी आईनी तरमीम के बारे में। जी जो हमने इस्लाहात की तजावीज़ दिया उस हवाले से कोई चीज़ आती है तो मौलवी साहब वज़ीर आला बहरहाल अफगानिस्तान की हुकूमत से बातचीत करना चाहते हैं, बाईपास कर। ये सियासी किस्म के जज्बाती बातें हैं, इसका कोई रूल्स तरीक़ाकार से कोई वास्ता नहीं। हमारी तजवीज़ के मुताबिक आईनी तरमीम आई तो फिर देखेंगे। मौलाना फजल रहमान का मुमकिन आईनी तरमीम पर मौक़िफ़
पार्लियामेंट में सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए कहा, गंडापुर का अफगानिस्तान से बातचीत का बयान जज्बाती और सियासी है, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगाने के हालात नहीं, लेकिन हालात अच्छे भी नहीं हैं। ये भी देखना होगा क्या गवर्नर में ये सलाहियत है कि वो हालात को कंट्रोल कर पाएं। कौम की अजीम कुर्बानियों से हासिल अमन हर कीमत बरकरार रखा जाएगा। हमारे शोहदा की कुर्बानियां इंतहाई लगन के साथ लड़ने के आज़म को मजबूत करती हैं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की जिला और अगजई में जवानों से मुलाकात में गुफ्तगू। आर्मी चीफ ने खैबर पख्तूनख्वा में पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों के ताउन को सराहा। कहा, पाक फौज केपी पुलिस को ताउन फराहम करती रहेगी। जमशुदा अजला में फराइज की अंजाम दही के लिए ताउन फराहम करते रहेंगे। आर्मी चीफ ने कानून नाफिज करने वाले इदारों की इस्तेदाद कार में इजाफे पर जोर दिया। आर्मी चीफ ने फोर्सेस की मदद में मकामी आबादी की हिमायत को भी सराहा। कहा, इलाके में अमन बरकरार रखने में मकामी आबादी का मजबूत किरदार जरूरी है। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने वादी तीरा में इंसदाद दहशतगर्दी कार्रवाइयों में हिस्सा लेने वाले जवानों से मुलाकात की। जवानों के बुलंद हौसले और दुश्मनों को मौसर जवाब देने की तैयारी को सराहा। आर्मी चीफ को सिक्योरिटी सूरत हाल, इंसदाद दहशतगर्दी की कार्रवाइयों पर ब्रीफिंग। आर्मी चीफ का दुश्मनों और दहशतगर्दों के गठजोड़ को जामे तौर पर शिकस्त देने और गैर कानूनी स्पेक्ट्रम में सरगर्मियों को खत्म करने के आज़म का भी आदा। आर्मी चीफ ने यादगार शोहदा पर फूल चढ़ाए, शोहदा और गाजियों को खिराज तहसीन पेश किया। गंडापुर 2 नंबर आदमी है ना, उस पर ट्रस्ट करें खुदा का वास्ता। जलसे के बाद सारी रात गंडापुर यहाँ पे कोसार में ISI वालों के पास बैठे रहे। पूछे तो सही वहां पे क्या करने गए हुए। ईवान कमजोर नहीं था, आपने ईवान एस्टेब्लिशमेंट के पास यरगमाल रखा हुआ था। जलसे के बाद अली अमीन गंडापुर सारी रात कोसार में बैठे थे। पार्टी पूछे वहां क्या कर रहे थे। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। कहा, PTI वालों को हाथ जोड़ के कहता हूं, अली अमीन गंडापुर पर भरोसा ना करें, वो 2 नंबर आदमी है। ऐवान कमजोर नहीं था, आपने ऐवान को गिरवी रखा हुआ था। माजी को हजफ करना चाहते हैं तो एक बार उस पर माजरत कर लें। कमेटी की कार्रवाई से लगा ये PTI की शिकायत के लिए बनाई गई है। वजीर आजम और पार्टी को आगाह कर दिया है, मैं इस कमेटी का हिस्सा नहीं बनना चाहता। बैरिस्टर गौहर का कहना है, दिल पर पत्थर रखकर भी साके पार्लियामान कमेटी का हिस्सा बने थे। कमेटी की बातें पार्लियामेंट में नहीं उठाई जाती। कमेटी में सिर्फ 3 अरकान अपोजिशन के, बाकी लोग हुकूमत से हैं। वजीर आजम को खदशात से आगाह कर दिया। सूबाई हुकूमत पुलिस को वफाक और इदारों के खिलाफ एहतजाज पर मजबूर कर रही है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं, वफाक ने अमन व अमान की बहाली के लिए सूबे को 600 अरब दिए, वो कहाँ गए। वजीर आला के वालिद मुशर्रफ दौर में सूबाई वजीर थे, जब अड्डे दिए गए तो क्या उन्होंने मना किया था। आज मगरमच्छ के आंसू बहा रहे हैं कि अफगानिस्तान से बात करेंगे। आप नहीं, रियासत बात करेगी। पार्लियामेंट तमाम इदारों की मां है। आपने पार्लियामेंट में घुसकर अरकान असेंबली को गिरफ्तार किया। यही काम पहले इस हाई कोर्ट में किया, अब पार्लियामेंट में कर दिया। किसी इदारे का वकार बाकी नहीं रहने देना। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के PTI रहनुमाओं की गिरफ्तारी और रिमांड से मुतालिक केस में रिमार्क्स। प्रोसिक्यूटर जनरल ने FIR का मतन पढ़कर सुनाया तो चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने रिमार्क्स दिए। बैरिस्टर गौहर ने असलहा रख लिया। शुएब शाहीन ने पिस्तौल, फलां ने डंडा मारा। ये क्या है? जिसने भी ये FIR लिखी उसने बहुत अच्छी कॉमेडी लिखी। क्रेडिट देना होगा, बड़े अरसे बाद अच्छी कॉमेडी देखने को मिली। स्पीकर अपना काम कर रहे हैं, लेकिन ये अदालत भी मामला देख सकती है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने PTI के गिरफ्तार MNAs का जिस्मानी रिमांड कलअदम करार दे दिया। जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया गया। स्पीकर ने गिरफ्तार 10 MNAs के लॉजेस को सब जेल करार दे दिया। बानी PTI के अकाउंट से मुतनाज़ा पोस्ट की तहकीकात शुरू। वजीर इत्तलात अता तारड़ का कहना है, बानी PTI ने फौज को टारगेट किया। सिपह सालार और चीफ जस्टिस के खिलाफ भी कहानी गढ़ी है। FIA तहकीकात करेगा कि सोशल मीडिया पर बानी PTI का अकाउंट कौन चला रहा है। FIA की टीम अडियाला जेल में बानी PTI से तहकीकात के लिए पहुंच चुकी है। बानी पैगाम में खुद को मुजीबुर रहमान से मिला रहे हैं। इंतशार फैलाने की हरगिज इजाजत नहीं दी जाएगी।
علی امین گنڈاپور نے جو زبان استعمال کی اس پر چیئرمین سمیت پوری جماعت معذرت کرے. اچھا آپ جواب اگر ہمیں دینے دیں تو اچھی بات ہے. کیجیے نا جو ان کی بیٹی اور بیوی کے ساتھ ہوا ہے. صحافیوں نے پی ٹی آئی رہنماؤں کے سامنے سے مائک اٹھا لیے. علی امین گنڈاپور کے بیان کے خلاف احتجاج. صحافیوں نے کہا شبلی فراز نے آج صبح بھی احتجاج کرنے والے صحافیوں سے متعلق غلط گفتگو کی. علی امین گنڈاپور کے معافی مانگنے تک ہمارا احتجاج جاری رہے گا. سلمان اکرم راجہ بولے بانی پی ٹی آئی نے کہا ہے صحافی جہاد کر رہے ہیں. علی امین گنڈاپور نے جو باتیں کی اس کا ہماری سیاست سے تعلق نہیں. صحافیوں کا احترام کرتے ہیں. نازیبہ گفتگو پارٹی پالیسی نہیں. علی امین گنڈاپور نے بھی کہا ہے وہ بیان کی وضاحت کریں گے. اپنی کولیگ سینیٹر سمینہ صاحبہ کے لیے بات کر رہا ہوں. ان کی بےزتی ہماری بےزتی ہے. کسی بھی سینیٹر کی بےزتی ہماری بےزتی ہے. اور اگر آپ نے اس پہ ایکشن نہیں لیا تو ہم سینیٹ کا بائیکاٹ کریں گے. ابھی کل شبلی صاحب کے اوپر بات آئے گی ہم اسی طرح کھڑے ہوں گے. پی ٹی آئی سینیٹر فلک ناز چترالی کو ایوان سے نہ نکالنے پر حکومتی اور اتحادی جماعتوں کے ارکان کا واک آؤٹ. بی اے پی کی سمینہ ظاہری نے معاملہ اٹھایا اور کہا ان کی بے عزتی کی گئی, انہیں جاہل کہا گیا. فیصل واوڈا نے سینیٹر سمینہ کی تائید کی اور کہا سزا پوری نہیں ہوئی, معافی بھی نہیں مانگی گئی. قائد حزب اختلاف سینیٹر شبلی فراز بولے یہ سب کٹ پتلی ہیں, صرف ڈرامہ رچا رہے ہیں. سینٹ میں باب پارٹی کے دنیش کمار اور پی ٹی آئی کی زرقہ تیمور میں شدید تلخ کلامی. اپوزیشن ارکان نے وزراء کی عدم موجودگی پر احتجاج کیا. کچھ نہیں آج حکومت کے اندر, آپ یقین کر رہے ہیں اس بات کو. ایک مکمل گورننس کا نظام آپ دیکھ لیں, ایک مکمل نظام کی ناکامی ہے. یہ ماننا پڑے گا, سب سے پہلی بات ماننی پڑے گی کہ ہم ناکام رہے ہیں اپنے ملک کو بہتر بنانے میں. حکومت اور گورننس کا نظام مکمل طور پر ناکام ہو چکا. عدلیہ کو ختم کرنا موجودہ حکومت کا مقصد ہے. جو کالے قوانین بنائے گئے سپریم کورٹ ہائی کورٹ مفلوٹ ہو جائے گی. عوام پاکستان پارٹی کے سربراہ شاہد خاقان عباسی کہتے ہیں ایک جلسہ روکنے کے لیے دو قانون بنا دیے گئے. افسوس ہر آئینی عہدیدار روزانہ ملک کا آئین توڑ رہا ہے. 10 الیکشن لڑے ہیں, بدقسمتی سے ہر الیکشن میں دھاندلی ہوئی. جوڈیشل کمیشن کا اجلاس کے دوران تجاویز پر اتفاق رائے پیدا کیا گیا. اعلامیے کے مطابق جسٹس منصور علی شاہ نے ممبران کو رولز سے متعلق بریف کیا. چیف جسٹس نے ممبران اور شریک چیئرمین کا رولز ڈرافٹ کرنے پر شکریہ ادا کیا. تمام ممبران کی رائے لی گئی. یقینی بنایا گیا کہ ڈرافٹ رولز آئین سے مطابقت رکھتے ہوں. فیصلہ کیا گیا چیف جسٹس اور سینئر جج رولز کارروائی کے مطابق ڈرافٹ کریں. ترامیم کے مجوزہ ڈرافٹ میں کچھ تبدیلیوں پر اتفاق رائے ہوا. نیا ڈرافٹ آئندہ اجلاس میں ممبران کے سامنے پیش کیا جائے گا. جوڈیشل کمیشن کا آئندہ اجلاس 28 ستمبر صبح 10 بجے ہوگا. Grappling with climate vulnerability and high debt, which also face terrorism and disinformation. To counter these harms, effective international cooperation is more urgent today than ever before. ماحولیاتی تبدیلیوں سے متاثرہ ملکوں کے قرض معاف کیے جائیں. وزیر اعظم شہباز شریف کا اقوام متحدہ کے سمٹ آف دا فیوچر کے ورچوئل اجلاس سے خطاب. کہا قرضوں کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے اختراعی مالیاتی حل نکالنا ہوگا. دنیا کو بڑھتے ہوئے تنازعات اور چیلنجز کا سامنا ہے. پائیدار ترقی کے لیے بہتر رعایتی فائنانسنگ اور ترقیاتی امداد میں اضافہ ضروری ہے. ایشیائی ترقیاتی بینک پاکستان کو $32 کروڑ قرض دے گا. رقم خیبر پختونخوا کے دیہی علاقوں کا انفراسٹرکچر بہتر بنانے پر خرچ ہوگی. سڑکیں تعمیر ہوں گی, سیوریج کا نظام بہتر ہو سکے گا, آبپاشی کے منصوبوں پر بھی کام ہوگا. پاکستان میں سونے کی قیمت تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی. فی تولہ سونا 2900 روپے اضافے سے 2,65,900 روپے کا ہو گیا. 10 گرام سونا 2,27,966 روپے کا ہو گیا. سندھ میں وفاقی حکومت کا سڑکوں کے فنڈز جاری کر کے کام شروع کرنے کا فیصلہ. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی ملاقات.
جامشورو تا سہون قومی شاہراہ کو مکمل کرنے کے لیے وزیر اعلیٰ نے وزیر خزانہ سے بات کی. کہا سندھ حکومت نے قومی شاہراہ کی تعمیر کے لیے 7 ارب روپے جاری کیے تھے. وزیر اعلیٰ سندھ نے مہران ہائی وے کی ڈیولائزیشن سے متعلق بھی بات چیت کی. وزیر خزانہ نے مراد علی شاہ کو یقین دہانی کرائی کہ پی ایس ڈی پی منصوبوں کے فنڈز جاری کریں گے. بلوچستان میں کانگو وائرس کی مزید کیسز رپورٹ. موسیٰ خیل کی 40 سالہ خاتون آئسولیشن وارڈ میں دم توڑ گئیں. اسپتال انتظامیہ کے مطابق خاتون نے کانگو کی علامات تھیں. کچھ لاکھ کے نوجوان کو کانگو وائرس کے شبے میں اسپتال منتقل کیا گیا. رواں سال بلوچستان سے رپورٹ کانگو وائرس کیسز کی تعداد 30 ہو گئی. 7 افراد جان سے گئے. برطانوی وزیر برائے پولیس کا پولیس کی تقریب سے ہی پرس چوری. ڈیانا جانسن چوری، ڈکیتی اور سماجی رویوں پر خطاب کرنے آئی تھیں. برطانوی ہوم آفس نے بھی پرس چوری ہونے کی تصدیق کر دی. شک کی بنیاد پر ایک شخص کو گرفتار کر لیا گیا. مقدمہ درج، تفتیش شروع کر دی گئی. امریکہ کے شہر ہیوسٹن میں پاکستانی طالبہ دانیہ ظہیر ٹریفک حادثے میں شدید زخمی. پولیس کے مطابق گیلریا کے قریب دانیہ زخمی ہوئی. تیز رفتار گاڑی ٹکر مارنے کے بعد رکی بھی نہیں. تلاش جاری ہے. میموریل ہرمن اسپتال کے مطابق زخمی طالبہ کی کئی ہڈیاں ٹوٹی ہیں. دانیہ ظہیر کہتی ہیں کراچی سے گزشتہ ہفتے MBA کرنے کے لیے امریکہ آئی تھی. گھر والوں کی زندگی بہتر بنانے آئی تھی. حادثے نے خواب چکنا-چور کر دیے. معروف پاکستانی نژاد امریکی تاجر سید جاوید انور نے علاج کی مکمل ذمہ داری اٹھا لی. میموریل ہرمن اسپتال، پاکستانی قونصل خانے اور طالبہ کے والدین کو آگاہ کر دیا گیا. اسرائیل نے غزہ پر حملے تیز کر دیے. وسطی غزہ میں حملے میں 40 فلسطینی شہید. سیف زون میں بھی بمباری، 2 بچوں سمیت 5 افراد جان سے گئے. نصیرات کیمپ میں حملے میں 6 فلسطینی شہید ہوئے. اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گوتریس کا غزہ میں خوفناک تشدد کو بند کرنے کا مطالبہ. عالمی ادارہ صحت کی رپورٹ کے مطابق 22,000 زخمی فلسطینی کبھی صحت یاب نہیں ہو سکیں گے. ڈھاکہ پریس کلب میں قائد اعظم کی 74ویں برسی کے موقع پر سیمینار. تقریب میں بنگلہ دیش کے صحافی، بکلا اور سول سوسائٹی کی معزز شخصیات نے قائد اعظم کو خراج عقیدت پیش کیا. شرکا نے کہا ہمارے اول معمار اور محسن قائد اعظم ہیں جن کی بدولت آج بنگلہ دیش بھی قائم ہے، ورنہ ہم بھی کشمیر کی طرح بھارت کے زیر تسلط ہوتے. قائد اعظم پاکستان نہ بناتے تو آج بنگلہ دیش بھی نہ ہوتا. چیمپئنز ون ڈے کپ میں اسٹیلینز کا لائنز کو 337 رنز کا ہدف. بابر اعظم 76 رنز بنا کر ٹاپ سکورر رہے. طیب طاہر کے 74 رنز. کپتان محمد حارث کی دھواں دار بلے بازی، صرف 36 گیندوں پر 55 رنز اسکور کیے. حسین طلعت نے بھی 50 بنائی. لائنز کی طرف سے عامر جمال اور شاہین آفریدی نے 2 وکٹیں حاصل کی. ہدف کے تعاقب میں لائنز کی بیٹنگ جاری. پاکستانی ایتھلیٹ نے ایشین چیمپئن شپ میں گولڈ میڈل جیت لیا. کوئٹہ کے زین الدین نے ایران میں ہونے والی کراٹے چیمپئن شپ فتح کر لی. انڈر 18 کیٹیگری کے فائنل میں میزبان ملک کے کھلاڑی کو زیر کیا. زین نے سنگل ایونٹ کی -50 کیٹیگری میں بھی برونز میڈل حاصل کیا. کراٹے چیمپئن شپ میں 11 ایشیائی ملکوں نے حصہ لیا. بھارت کی جیت کو لگے گا بریک یا پاکستان کرے گا فتوحات کی ہیٹرک. ایشین ہاکی چیمپئنز ٹرافی میں کل روایتی حریف ٹکرائیں گے. بھارت نے ایونٹ میں 4 میچ کھیلے، جو سامنے آیا اسے ہرایا. قومی ٹیم نے چین اور جاپان کو شکست کا مزہ چکھایا. اور سب سے زیادہ گولز کے بعد سب سے زیادہ فالوورز کا ریکارڈ. اسٹار فٹ بالر رونالڈو سوشل میڈیا پر 1 ارب فالوورز حاصل کرنے والے پہلے شخص بن گئے. انسٹاگرام پر 600 ملین سے زائد فالوورز. یوٹیوب پر صرف ایک ہفتے میں 50 ملین سے زائد سبسکرائبرز بنائے.